बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जअलल्लाहु बनाया अल्लाह ताला ने अलकाबता बैतुल्लाह काबा को अलबैत अल हरामा इज्जत वाला घर क़ियामल लिन्नासी लोगों के क़याम के लिए लोगों के ठहरने के लिए व शहर अल हरामा और बनाया अल्लाह ताला ने इज्जत वाला घर इज्जत वाला हुर्मत वाले महीनों को। अ, वाव का मतलब बनाया अल्लाह ताला ने इज्जत वाला, यानी ये वाव जो है सारा इसी का माना है। जअलल्लाहुल हरामा, ये मतलब इसका करेंगे, बनाया अल्लाह ताला ने इज्जत वाला अशहर अल हरामा हुर्मत वाले महीनों को, वल हदिया और बनाया अल्लाह ताला ने इज्जत वाला कुर्बानी वाले जानवरों को, वल कलाइदा और बनाया अल्लाह ताला ने इज्जत वाला बैतुल्लाह के पट्टे वाले जानवरों को। ज़ालिका लितालमू, ये कानून इसलिए है ताकि तुम जान लो, अन्नल्लाह यालमू, बेशक अल्लाह ताला जानता है, माफिस समावाति व माफिल अर्ज़, जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीनों में है, व अन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम, और बेशक अल्लाह ताला हर चीज को जानता है। इलमू, तुम यकीन कर लो, अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, बेशक अल्लाह ताला सख्त सजा देने वाला है, व अन्नल्लाह गफूरुर रहीम, और तुम यकीन कर लो कि बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला रहम फरमाने वाला है। मा अलर रसूली, नहीं है रसूल के जिम्मा मनवाना, इल्लल बलाग, मगर पैगाम पहुंचाना है। वल्लाहु यालमु, और अल्लाह ताला जानते हैं, मा तुबदूना, जो तुम जाहिर करते हो, व मा तक्तुमून, और जो तुम छुपाते हो। कुल तो कह है पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला यस्तविल खबीस, नहीं बराबर नापाक, व तय्यिबु, और पाक, वला वलो आजबा का, और अगरचे खुश करे तुझे, कसरतुल खबीस, नापाक की कसरत, फत्तकुल्लाह, लिहाजा तुम डरो अल्लाह ताला से, या उलिल अलबाब, ए अकल वालो, लअल्लकुम तुफलिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ। सदकल्लाहुल अजीम, सदकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू लयब्लुवन्नकुमुल्लाहु बिशैइन मिनस सैद। जैसा कि हलाल और हराम चीजों की बात हो रही थी, अल्लाह ताला ने अ, हलाल चीजों को गैरुल्लाह के नाम पर हराम करने से मना फरमाया, और फिर उसी ज़िमन में कसम की बात आई कि अगर कोई बगैर किसी के नाम पे, यानी गैरुल्लाह के नाम के अलावा ही खुद ही अपनी मर्जी से अपने ऊपर कोई चीज, अल्लाह की हलाल की हुई चीज हराम कर देता है, तो उसको भी चाहिए कि वो अपनी कसम तोड़े और उसको जायज करे अपने लिए, और कसम का कफारा अदा करे। फिर उसके बाद शिकार की बात आ गई कि शिकार जो है वो अ, किस सूरत में जायज है और किस सूरत में नाजायज है, कब हलाल है और कब हराम है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि सबसे पहले तो हमें ये समझना है कि तहरीमातुल्लाह जो हैं उनके अंदर दो चीजें आती हैं। एक होती है वक्त की हुर्मत, और एक होती है जगह की हुर्मत। ठीक है, जगह की हुर्मत क्या है? जगह हुर्मत वाली जगहें कौन सी हैं? सबसे पहले तो हरमैन शरीफैन जो हैं वो हुर्मत वाली जगहें हैं, मस्जिद हराम और मस्जिद नबवी और उसका इर्द गिर्द का इलाका, वो हुर्मत वाली जगह हैं। इसके अलावा सारी मसाजिद हुर्मत वाली जगह हैं, सारी मसाजिद अल्लाह के घर हैं। वहां पे फजूल गोई करना, वहां पे बैठ के मोबाइल इस्तेमाल करना, वहां पे बैठ के लड़ाई झगड़े करना, दुनिया के काम निपटाना, ये सब चीजें अल्लाह ताला ने हराम फरमाई हैं। तो इसके अलावा जो होती है वक्त की हुर्मत, वो वक्त जो है बाज़ औक़ात अल्लाह ताला ने उनकी यानी हुर्मत भी करार दे दी है, औकात को भी अल्लाह ताला ने मुअज़्ज़ज़ बना दिया है। तो उसमें बहुत सारे औकात आ जाते हैं जिनके अंदर हुर्मत के महीने हैं। 4 महीने हुर्मत के अल्लाह ताला ने करार दिए, जिनमें जंग करने की, खुद से दुश्मन पर हमला करने की इजाजत नहीं है। इसके अलावा वो वक्त जब आप मुहरिम होते हैं, इहराम के अंदर होते हैं, तो आपका वो वाला सारा वक्त भी हुर्मत में आता है। और इसके अलावा जो है
بہت ساری چیزیں اس میں، بہت ساری قسمیں آ جاتی ہیں حرمت کے اوقات کے اندر بھی. تو ہمارے ہاں کل ہم نے یہ بات کی تھی کہ ہم ایک سیشن کریں گے جس کے اندر آپ اپنے ایریاز کی جو شرک ہیں، شرک اس ٹائپ کے کہ جو غیر اللہ کے نام پہ آپ کے ایریاز میں آپ دیکھتے ہیں کہ غیر اللہ کے نام کے اوپر کچھ چیزیں لوگ حرام کر دیتے ہیں. کوئی درخت نہیں کاٹنا، کوئی جانور جو ہے اس کا گوشت نہیں کھانا، کسی جانور کا دودھ نہیں پینا، کسی جانور کی پشت پہ سواری نہیں کرنی، کوئی ایریا، کوئی زمین اپنے لیے حرام کر دی، اور کوئی کھانا اپنے لیے حرام کر دیا، اور کسی جگہ پہ جا کے جو ہے غسل کسی پانی کے ساتھ، خاص طور پہ خاص پانی کے ساتھ غسل کیا تاکہ اس سے جو ہے وہ ہمیں فائدہ پہنچے مختلف طریقوں سے. تو آپ ہر کوئی آپ میں سے کم از کم 5 ایسی باتیں لکھ کے اپنے ٹیچرز کو دیں. انشاءاللہ پھر وہ ساری اکٹھی کر کے آپ کو پوری کلاس کو سنا دی جائیں گی تاکہ آپ کو آگاہی ہو کہ کیا کیا دین کے نام پہ بے دینی پھیلی ہوئی ہے، اور یہ صرف قرآن سے دوری کا نتیجہ ہے اور کوئی وجہ نہیں. تو ہم نے ان کو انشاءاللہ سمجھنا ہے. آپ آج ہی کوشش کریں اپنے پاس لکھ کے اپنے ٹیچرز کو جمع کروا دیں تاکہ وہ کل تک مجھ تک پہنچا دیں. اچھا جی، تو یہ چیزیں ہوتی ہیں غیر اللہ کے نام پر حرام کر دینا. اللہ کے نام پر حلال حرام ہم نے پڑھ لیا کہ اوقات اللہ تعالیٰ نے کچھ حرام فرمائے، کچھ اللہ تعالیٰ نے جگہیں حرام فرمائی، یعنی اپنے لیے حرام فرما دی، اپنے لیے ان کو معزز قرار دے دیا کہ ان کو کوئی نہیں توڑے گا، ان قوانین کو اگر کوئی توڑے گا تو گناہ گار ہوگا. پھر شرک کرنے والا کیا کرتا ہے، وہ جب دیکھتا ہے کہ اللہ کے نام پہ کچھ چیزیں حرام کی گئی ہیں تو وہ اپنے بتوں کے نام پہ بھی، اپنے معبودوں کے نام پہ بھی کچھ چیزوں کو حرام قرار دے دیتا ہے. یعنی ہر وہ عبادت جو اللہ کے لیے مخصوص ہے وہ عبادت لوگ اللہ کے علاوہ لوگوں کی کرتے ہیں، یعنی بتوں کی، جنوں کی، فرشتوں کی، درختوں کی، پتھروں کی، جو جس کو بڑا لگتا ہے، چاند ستارے سورج کی بھی جو جس کو بڑا لگتا ہے اس کے نام پہ وہ عبادتیں شروع کر دیتے ہیں. تو یہاں پہ شکار کی بات ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے شکار کو احرام کی حالت میں حرام فرمایا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ تمہیں آزمائے گا کہ شکار تمہارے اتنے قریب آ کے بیٹھے گا کہ تمہارے ہاتھوں کے قریب ہوگا، تمہارے نیزے اس تک پہنچ سکتے ہوں گے، لیکن یاد رکھنا وہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہوگی. اور یہ آزمائش اس لیے ہوگی لِيَعْلَمَ اللَّهُ مَن يَخَافُهُ بِالْغَيْبِ، تاکہ اللہ تعالیٰ یہ ظاہر فرمائے کہ اس سے بن دیکھے کون ڈرتا ہے، اس کو دیکھے بغیر اس کا خوف کس کے دل میں ہے. فَمَنِ اعْتَدَىٰ بَعْدَ ذَلِكَ فَلَهُ عَذَابٌ أَلِيمٌ، لیکن جو شخص اس قانون کو اس کے آنے کے بعد توڑ دے گا تو اس کے لیے دردناک عذاب ہوگا، یعنی احرام کی حالت میں شکار کرے گا. یا ایھا الذین آمنوا لا تقتلوا الصید وانتم حرم، اے ایمان والو جب تم احرام میں ہو تو شکار کو مت مارو، یعنی جانور کوئی بھی مت قتل کرو. ومن قتلہ منکم متعمدا، اور پھر اس کی سزا ہوئی. پہلے قانون مقرر فرمایا، پھر قانون توڑنے کی سزا بتائی کہ اگر کوئی شخص جان بوجھ کر شکار کو مارے گا، قتل کرے گا، تو اس کے لیے سزا کیا ہے، فَجَزَاءٌ مِثْلُ مَا قَتَلَ مِنَ النَّعَامِ، پھر اس کی سزا یہ ہے کہ اتنا ہی جانور، جتنا جانور اس نے قتل کیا ہے، شکار کیا ہے، اس کو لے کر بیت اللہ کے اوپر جا کے، بیت اللہ میں جا کے قربان کر دے اللہ کے نام پہ. اب جانور دو طرح کا ہوتا ہے، ایک جانور ہوتا ہے حلال اور ایک ہوتا ہے حرام. اگر تو اس نے حلال جانور مارا ہے، شکار کیا ہے، تو پھر وہ اسی کی قیمت کے برابر جو ہے نیا جانور خرید کر اس کی قربانی کرے گا. لیکن اگر اس نے کوئی ایسا جانور مارا ہے جو کھایا نہیں جا سکتا، یعنی کوئی درندہ اس نے مار دیا جو حرام تھا، تو اس صورت میں کیا کرنا ہے، یحکم بہ ذوی عدل منکم، دو انصاف پسند آدمی یعنی دو عقل مند انسان جو ہیں اس درندے کی، اس جانور کی قیمت کا اندازہ لگائیں گے، اور ہدیم بالغ الکعبہ، اس جانور کی قیمت کا پھر جو بھی قیمت وہ مقرر کریں گے
कुछ उलमा ने फरमाया है कि हराम जानवर का, सॉरी यहाँ पे मैं आप शायद थोड़ा सा चेंज कर गई हूँ, हराम जानवर की सिर्फ एक बकरी देनी है। यानी अगर किसी ने हराम जानवर मारा है तो उसकी कीमत की जगह, उसकी जगह पे सिर्फ एक बकरी कुर्बान करनी है। और अगर किसी ने हलाल जानवर मारा है तो उसकी कीमत का अंदाजा लगा के उसके मुताबिक जानवर लेना है। ठीक है, ये दो अलग अलग चीजें, इसको आप समझ लीजिएगा दोबारा से। तो उसकी कुर्बानी कर देनी है, या फिर क्या करना है, औ कफ़ारतुन ताआमु मसाकीन, या वो कुर्बानी के वो उस जानवर की जितनी भी कीमत मुकर्रर हुई है उसका खाना खरीद के, राशन खरीद के, खुद खाना बनाए या खाना खरीद ले, उस सारी कीमत का खाना खरीदना है। और एक मिस्कीन को एक फितराना जितना हम देते हैं, एक फितराने के बराबर खाना देना है। और तीसरी सूरत इसकी ये है, औ अदलु ज़ालिका सियामन लियज़ूक़ा वबाल अमरी, या फिर वो हिसाब करेगा कि इस जानवर की क्या कीमत बनती है, लोग उसको कीमत बताएंगे, कीमत लगा के बताएंगे कि इसकी इतनी कीमत बनती है, फिर उसकी वो उसको तकसीम करेगा कि अगर एक मिस्कीन को मैं एक फितराने के बराबर खाना इसमें से रकम दूं तो ये रकम कितने मिस्कीनों पे तकसीम होगी। मिसाल के तौर पे 10 मिस्कीनों में वो खर्च हो जाती है, या 15 में खर्च हो जाती है, इतनी रकम है कि 15 मिस्कीनों को खाना खिलाया जा सकता है, तो फिर वो 15 रोजे रखेगा। 10 मिस्कीनों जितनी होगी वो रकम, तो 10 रोजे रखेगा। औ अदलु ज़ालिका सियामन, या इस जानवर की कीमत के बराबर रोजे रखना। कीमत के बराबर रोजे का ये मतलब है, ये नहीं कि अगर 10,000 20,000 उसकी कीमत है तो उसने 20,000 रोजे रखने हैं। इसको अच्छे से समझ लीजिएगा कि उसने वो रकम मिस्कीनों पे तकसीम करनी है कि एक फितराने के बराबर एक मिस्कीन को अगर रकम दी जाए तो कितने मिस्कीनों में ये तकसीम होती है, उतने रोजे फिर उसने रखने हैं। ये उस सूरत में है जब वो कुर्बानी की ताकत नहीं रखता। लियज़ूक़ा वबाल अमरी, ताकि वो चखे अपने काम का वबाल। अफ़ल्लाहु अम्मा सलफ, और जो इससे पहले गुजर चुका है वो तो अल्लाह ताला ने माफ कर दिया, यानी ज़माना जहलियत में जो तुम मुसलमानों से हुआ उसकी तो मुआफ़ी है। वमन आदा फ़यंतक़िमुल्लाहु मिन्हु, लेकिन जो शख्स दोबारा ये काम करेगा, अब कानून उतरने के बाद दोबारा शिकार करेगा, तो उससे अल्लाह ताला इंतकाम लेंगे। वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ुन्तिक़ाम, और अल्लाह ताला ज़बरदस्त गलबे वाले भी है और इंतकाम लेने वाले भी हैं। उहिल्ल लकुम सैदुल बर्री बहरी व तआमुहु मतअल लकुम वलिस्सय्यारा, इहराम की हालत में समंदर का शिकार हलाल है, और समंदर के शिकार में से सिर्फ मछली खाई जा सकती है। यानी मछली पकड़ने के लिए आपने जाल फेंका या आपने कोई भी तरीका इख्तियार किया तो उसके साथ दूसरे जानवर भी मारे गए, जो समंदर के अंदर दूसरे जानवर रहते हैं उनमें से भी कोई मर गया, तो क्या उसके जहन में ये सवाल आ सकता है ना कि उसका अब हमने जो है वो फिदिया देना है, जो हराम जानवर मर गए हैं, और मछली जो है वो हमारे लिए हलाल है तो उसका नहीं देना। तो ऐसा नहीं है, समंदर में जितने भी जानवर हैं एहराम की हालत में आप उनका शिकार कर सकते हैं, लेकिन उसमें से मछली सिर्फ खा सकते हैं, बाकी जानवर नहीं खा सकते। और अल्लाह ताला फरमाते हैं तुम्हारे लिए भी खाना है और मुसाफिरों के लिए भी खाना है। इससे मुफस्सिरीन ने ये अखज किया है कि मछली जो है वो सफर के अंदर ज्यादा अरसा तक सेव रह सकती है, यानी खराब नहीं होती, गलती सड़ती नहीं है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़ये में भी अल्लाह ताला ने उनको फरमाया था कि मछली अपने साथ ले जाओ सफर में। तो ये भी यहाँ पे भी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि सफर के लिए मछली जो है वो बेहतरीन है, क्योंकि बहुत जल्दी खराब नहीं होती अगर आप पका के उसको साथ रख लें। वहुर्रिमा अलैकुम सईदुल बर्री मादुम तुम हुरुमा, और जब तक तुम एहराम में हो तुम्हारे लिए खुश्की का शिकार हराम है, और जब तुम एहराम खोल दोगे तो शिकार हलाल हो जाएगा। इस हालत में एक और मसला आता है कि अगर कोई शिकार का खाना लेकर आता है आपके पास, आप एहराम में हैं, तो किसी ने कोई इंसान गोश्त लेकर आया जो कि शिकार का था और उसने शिकार करके वो बनाया था, तो आप उसको खा सकते हैं क्योंकि आपने शिकार नहीं किया। इसका मतलब क्या है कि शिकार की हालत में एहराम की हालत में शिकार का खाना जो है वो इंसान के लिए जायज है,
इस सूरत में जब उसने खुद शिकार नहीं किया या खुद उसने शिकार की तरफ इशारा नहीं किया, बल्कि किसी ने खाना बनाया, उसकी दावत की, वो एहराम की हालत में था, तो वो उस शिकार के खाने को खा सकता है। वहुर्रिमा अलैकुम वत्तकुल्लाह अल्लज़ी इलैहि तुहशरून, और तुम अल्लाह ताला से डरो जिसकी तरफ तुमने इकट्ठे होना है। जअलल्लाहुल काबतल बैतल हराम, फिर अल्लाह ताला ने अपनी हुर्मतें बताई कि मैंने अपने नाम पे कुछ चीजें हराम की हैं। मैंने सबसे पहले काबा को इज्जत वाला बनाया है, उसकी बेहुरमती करना जो है वो हराम किया है सबके ऊपर। और क़ियामल लिन्नास, जो काबा लोगों के ठहरने की जगह है, वह शहर अल हराम, और मैंने हुर्मत वाले महीनों को इज्जत वाला बनाया है, वल हदिया, कुर्बानी के जानवरों को इज्जत वाला बनाया है, वल कलाइद, और वो जानवर जिनको बैतुल्लाह के ऊपर जाके यानी अल्लाह के नाम पे कुर्बान करना होता है बैतुल्लाह में जाके, उनको भी, उनकी भी इज्जत को मैंने उनको भी मुअज़्ज़ज़ बनाया है, उनकी भी बेहुरमती करने से मना किया है। अब हमारे यहाँ कुर्बानी के जानवरों की ऐसी ऐसी बेहुरमती होती है कि बिल्कुल उनको खिलौना समझ लिया जाता है। खास तौर पे कराची के एरियाज में जानवरों की नुमाइश करने का एक अजीब तरीका इस दफा नजर आया कि वो जानवर को उठा के, पूरे भैंसे को या पूरा वो जो बछड़ा होता है उसको क्रेन के जरिए उठाते हैं और ऊपर लेके जाते हैं, 20वीं मंजिल पे जाके उसको ऊपर चढ़ा देते हैं। फिर 2-4 दिन के बाद जब कुर्बानी का टाइम आता है, फिर क्रेन आती है, उसको पट्टा डाल के लटका के पूरी दुनिया को दिखाते हैं कि ये देखो, ये हमने जानवर कुर्बान करना है। और हर तरफ मजमा छतों पे जड़ा होता है, गलियों में इकट्ठा हुआ होता है, और उस जानवर की जान लटकी होती है सूली पे, और उसको उतार के नीचे जो है लटका के लेके आते हैं। तो ये बेहुरमती है जानवर की। अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि कुर्बानी का जानवर भी हमने मुअज़्ज़ज़ बनाया है, उसकी भी इज्जत लाजमी है। ज़ालिका लितालमू अन्नल्लाह यअलमु मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़, ये कानून इसलिए है ताकि तुम जान लो कि अल्लाह ताला जानता है जो कुछ आसमानों में और जो कुछ जमीनों में है। क्योंकि जो जानता होगा वही कानून तोड़ने पे सजा देगा ना। जो जानता ही नहीं, वो सजा क्या देगा? तो वो देख रहा है सब कुछ, वो नीयतें भी देख रहा है, वो हमारे अमाल भी देख रहा है कि हम क्या कर रहे हैं, तो वो इस पे सजा भी देगा। व अन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम, और अल्लाह ताला हर चीज को जानता है। एलमु अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, तुम यकीन कर लो कि अल्लाह ताला सख्त सजा देने वाला है। व अन्नल्लाह गफूरुर रहीम, और तुम ये भी यकीन कर लो कि अल्लाह ताला बख्शने वाला, रहम फरमाने वाला है। ये है वो कंडीशन जो हमारे ईमान की होनी चाहिए। यानी एक तरफ ये यकीन कि हम अल्लाह ताला हमें सजा देने पे कादिर है और वो बहुत सख्त सजा देने वाला है, और दूसरी तरफ ये यकीन कि अगर हम तौबा कर लेंगे तो वो बख्शने वाला और रहम फरमाने वाला भी है। जैसे हमने ये पढ़ा था हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान कि उन्होंने फरमाया कि अगर मुझे पता चल जाए कि पूरी दुनिया में से सिर्फ एक आदमी ने जहन्नम में जाना है, तो मैं इस चीज से डरूंगा कि वो जहन्नुम में जाने वाला शख्स मैं हूँ। और अगर ये ऐलान कर दिया जाए कि सारी दुनिया जो है वो जहन्नुम में जाने वाली है और एक शख्स ने जन्नत में जाना है, तो मुझे यकीन है कि वो शख्स मैं हूँगा जो जन्नत में जाएगा। तो ये ईमान की हालत होनी चाहिए हमेशा। ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा रहमत की तरफ झुक जाएं और गुनाह करते रहें और कहें कि अल्लाह बख्शने वाला, रहम करने वाला है, और ऐसा भी नहीं कि इतने ज्यादा खौफजदा हो जाएं कि गुनाह करने के बाद तौबा ही ना कर सकें और कहें कि अब तो मैं बस गया, अब तो मेरी तबाही लाजमी है, अब मैं तौबा करूं या ना करूं, अल्लाह मुझे नहीं बख्शेगा। तो ये दोनों हालतें ही अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। मा अल रसूल इल्लल बलाग, पीछे भी ये अल्लाह ताला ने फरमाया कि रसूल के जिम्मा सिर्फ पहुंचाना है। इन्नमा अला रसूलिनल बलागुल मुबीन, आयत नंबर 92 में फरमाया। यहाँ पे भी यही फरमा रहे हैं कि रसूल के जिम्मा सिर्फ पैगाम देना है। पैगाम पहुंच गया आप तक, अब आपकी मर्जी है कि आप इस पे अमल करके अपने आप को जन्नत में लेके जाते हैं या इसके खिलाफ चल के अपने आप को जहन्नम में लेके जाते हैं। हदीस मुबारका में आता है ना कि सब के सब मेरी सारी उम्मत जन्नती है सिवाय उसके जिसने इनकार कर दिया।
صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ جنت میں جانے سے کون انکار کرے گا؟ آپ نے فرمایا وہ شخص جو نافرمانیاں کرے گا وہ جنت میں جانے سے انکار کر رہا ہے۔ تو گویا کہ ہم خود انکار کرتے ہیں کہ ہمیں نہیں چاہیے جنت، ہم دنیا کی عیش میں رہنا چاہتے ہیں، دنیا کی عیش کو پسند کر کے جنت کو ہم خود ٹھکرا دیتے ہیں۔ تو کسی کا کوئی قصور نہیں ہوگا اگر خدا نخواستہ ہمارے ساتھ ایسا کوئی معاملہ ہوا اور وہ سہنے والی چیز نہیں، وہ صحیح نہیں جا سکے گی۔ اس کا اگر کسی نے کوئی یقین کرنا ہو، نظارہ کرنا ہو، تو دنیا کے جلے ہوئے انسان کو دیکھ سکتا ہے۔ دنیا میں اگر ایک انگلی بھی کسی کی جل جائے آگ کے اندر تو اس کی انگلی کی جو شیپ ہوتی ہے اس کو دیکھیں کہ اس کا کیا بن جاتا ہے، اور اس کے بعد جو اس کی جلن ہوتی ہے وہ انسان کو سونے نہیں دیتی۔ تو وہ جہنم جو اندر سے انتڑیوں کو نکال کے باہر گرا دے گی، اور وہ جہنم جس سے چمڑے پگھل پگھل کر نیچے گر جائیں گے، اور پھر اللہ تعالیٰ نیا چمڑا دیں گے، پھر وہ پگھلے گا، پھر نیا چمڑا، اور یہ ہمیشہ چلتا رہے گا۔ تو ایسی جہنم کو کون سہ سکتا ہے؟ نعوذ باللہ من کل عذاب، اللہم اجرنا من النار۔ اس کے لیے صرف خوف زدہ ہونا کافی نہیں ہے، اس کے لیے ایسا خوف ضروری ہے جو ہمیں گناہوں سے روکے اور جو ہمیں اطاعت کی طرف مائل کرے، ہم اپنی مرضیاں کرنی چھوڑ دیں، ہم اللہ کی اطاعت میں۔ دیکھیں ایک چیز ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے، ہمیں سب سے زیادہ کیا دھوکہ دیا جاتا ہے کہ ہم آزاد ہیں، ہمیں آزاد رہنا چاہیے، ہمیں آزادانہ زندگی گزارنی چاہیے۔ تو یہ یقین رکھیں کہ آپ آزاد کسی صورت میں بھی نہیں ہو سکتے۔ جب آپ خود کو آزاد کہہ رہے ہوتے ہیں اس وقت بھی آپ کسی نہ کسی حکم کے تابع ہوتے ہیں، کسی نہ کسی کی بات مان رہے ہوتے ہیں۔ یعنی کسی دوست نے یا کسی نے بھی آ کے آپ کو کہا کہ چھوڑو یہ، اتارو یہ دوپٹہ، یہ کیا بنا رکھا ہے، بالوں کو کھولو، ان کو کاٹو، ان کو سٹائل دو، یہ کرو، ناخن بڑھاؤ، اپنے میک اپ کرو، فلاں پارلر میں چلتے ہیں۔ تو آپ جو ہے اس وقت کیا ہوتے ہیں کہ آپ اس وقت آزاد ہوتے ہیں؟ نہیں، اس وقت آپ اس دوست کے تابع ہوتے ہیں، اس کے غلام بن رہے ہوتے ہیں۔ پھر اگر آپ اس کے بھی نہیں بن رہے، آپ کا نفس آپ کو کہہ رہے تو آپ نفس کے غلام بن رہے ہوتے ہیں۔ تو پھر غلامی تو کسی نہ کسی کی کرنی ہے، آپ اللہ کی کر لیں، بادشاہ کی کریں تو آپ کی غلامی بھی جو ہے وہ شاندار ہے۔ اور اگر کسی فقیر کی غلامی کریں گے تو وہ آپ کو کیا بنائے گا، کیا دے گا؟ تو اس لیے کسی ایک کی غلامی کرنی ہے، بس آپ نے اپنا آقا خود چوز کرنا ہے کہ کس کے غلام بنیں گے آپ۔ تو اللہ کے غلام بن جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بادشاہ بنا دے گا۔ اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ سب سے چھوٹی جنت جس کی ہوگی وہ اتنی بڑی ہوگی کہ پورے جتنے آسمان اور جتنی زمینیں ہیں ان سب کو پھیلا دیا جائے تو اتنی چوڑائی ہوگی صرف اس جنت کی، جو سب سے ادنا جنتی ہوگا اس کی، اور اس میں اس کو حکومت دے دی جائے گی۔ ہماری دنیا میں کسی ایک ملک کا کسی کو بادشاہ بنا دیا جاتا ہے تو اس کا کیا ٹھاٹ پاٹ ہوتا ہے، کیا شان و شوکت ہوتی ہے۔ تو وہاں پہ تو پوری دنیا جتنے ملک ہیں یہاں پہ سارے کے سارے ہی وہ ایک جنتی کو دے دیے جائیں گے۔ تو اس کا اندازہ لگائی کہ اس کی شان و شوکت کیا ہوگی، اس کا ٹھاٹ باٹ کیا ہوگا۔ تو ایسے آقا کو چوز کریں جو آپ کو بادشاہ بنا دے، ایسے آقا کو نہ چوز کریں جو آپ کو ذلیل اور رسوا کر کے رکھ دے۔ تو کسی نہ کسی کی غلامی تو کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی غلامی عطا فرمائے۔ واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون، اور اللہ تعالیٰ جانتے ہیں جو کچھ تم چھپاتے ہو، جو تم ظاہر کرتے ہو، سب اللہ جانتے ہیں۔ قل لا یستوی الخبیث والطیب، آپ فرما دیجئے کہ ناپاک اور پاکیزہ برابر نہیں ہیں۔ ولو اعجبک کثرت الخبیث، اور اگرچہ تجھے ناپاک کی کثرت بڑی اچھی لگے۔ اس میں بھی بہت ساری چیزیں آ سکتی ہیں۔ ناپاک کو ہم پسند کرتے ہیں بعض اوقات، یعنی ناپاک وہ چیزیں نہیں ہوتی جو ہمیں دیکھنے میں ناپاک لگیں، ناپاک وہ چیزیں ہوتی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے ناپاک قرار دے دیا ہے۔ اور خاص طور پہ اس میں رشوت کا مال، سود کا مال، اور ڈاکے اور چوری کا مال، لوگوں کا حق مارا ہوا، یہ ساری چیزیں ناپاک ہو جاتی ہیں، حرام ہو جاتی ہیں۔ اگرچہ ناپاک کی کثرت بڑی اچھی لگ رہی ہوتی ہے دل کو، سود کی رقم بہت بھاری ہوتی ہے، بڑی اچھی لگ رہی ہوتی ہے، اور حرام ذرائع سے کمایا ہوا پیسہ بہت اچھا لگ رہا ہوتا ہے کیونکہ بہت زیادہ مل رہا ہوتا ہے۔
تو اللہ ताला फरमाते हैं फिर भी ये दोनों बराबर नहीं हो सकते, अगरचे तुम्हें नापाक की कसरत अपनी तरफ माइल करती है। फत्तकुल्लाह या उलिल अलबाब लअल्लकुम तुफलिहून, लिहाजा ए अकल वालो अल्लाह से डरो अगर तुम कामयाबी पाना चाहते हो। जो अकल वाला होगा वो इन रास्तों पे नहीं पड़ेगा। बेवकूफ जो होगा दुनिया के हिसाब से जितना भी चालाक हो जाए, अल्लाह उसको बेवकूफ करार दे रहे हैं जो अपने लिए जहन्नम चूज कर रहे हैं, अपने लिए हराम चूज कर रहे हैं। सदक अल्लाहुल अजीम, सदक अल्लाह।